बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु वस्सलामु अला अशरफिल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो हम देखने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी मुदस्सिर इब्न। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बाखरूशा ऑफिशियल। नाज़रीन, सबसे पहले शुरू करते हैं। हुकूमत ने ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को। उन्हें लटकाई जा रहे हैं, लिंगर और करी जा रहे हैं, उन्हें हौसले में रखा हुआ है, कर रहे हैं। इसके लिए उन्हें 2/3 अक्सरियत की जरूरत है, जो कि नामुमकिन है। 226 वोट उन्हें चाहिए। ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर फजलुर रहमान साहब उनके साथ मिल जाते हैं तब भी ये अक्सरियत वो हासिल नहीं कर सकते। नाज़रीन, मामला सोमवार से जुमे तक गया है। क्यों गया है? हालांकि उन्होंने सोमवार को कहा था कि तमाम जो MPMNs हैं, उनके जो नुमाइंदे वो सारे के सारे इस्लामाबाद में हाजिर हैं, लेकिन मंगल को उनका कोरम पूरा नहीं होता। अभी जुम्मे को चला जाता है। अभी सुबह जुम्मा है, काफी हद तक सुबह चीजें वाज़ेह हो जाएंगी। कभी भी ऐसा नहीं हुआ आज तक तारीख में कि जितने आदमी मौजूद हों उनका 2/3 किया जाए। ये नहीं होता। लेकिन नून लीग वाले चाह रहे हैं कि ये गैर कानूनी, ये गैर आईनी है, लेकिन नून लीग वाले ये चाह रहे हैं किसी नाते से किसी तरह ये गलत गैर आईनी तरमीम करके भेज दे, फिर वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हो जाए, फिर काजी साहब जाने और ये तरमीम वाले जाने, हमें उससे कोई सरोकार नहीं। ये भी इनकी प्लानिंग से हो सकती है। ज्वाइंट सेक्शन में कभी भी तरमीम नहीं हुई। अभी जुमे को काफी चीजें वाज़ेह हो जाएंगी। पहले तो बिल पेश होंगे, फिर ये बिल कमेटियों में जाएंगे, फिर वो कमेटियों से वापस आएंगे, फिर वो कौमी असेंबली में पेश होंगे, वहां से मंजूरी के बाद फिर सेनेट में आएंगे, वहां से भी ये एक लंबा प्रोसेस है, इतनी जल्दी होने वाला नहीं। जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें जो बेंच बनाने वाली कमेटी है उसमें सैयद मंसूर अली शाह साहब हैं और मुनीफ साहब हैं, जस्टिस मुनीफ साहब। इसमें पहले भी ऐसे हो चुका है कि काजी फाइज ईसा साहब अपनी मर्जी का बेंच नहीं बना सकते। ये कमेटी बनाएगी और कमेटी में ये जो 2 जजेस हैं ये अपनी मर्जी से बेंच बनाते हैं। नून लीग काजी साहब को लटका रही है, सिर्फ इसलिए उन्हें लारा लप्पे पे रखा हुआ है कि कहीं ऐसा ना जो अगर उन्हें डेड श्योर हो जाए कि उन्हें एक्सटेंशन नहीं मिल रही या वो जा रहे हैं, तो फिर ये भी इन्हें खौफ है नून लीग वालों को, कहीं वो इमरान साहब खान की रहाई के बारे में कुछ फैसला ना कर दें, इलेक्शन में जो धांधली है उसका कोई फैसला ना कर दें, ट्रिब्यूनल्स हैं उनके बारे में कुछ कर सकते हैं, ये 6 जजेस के हवाले से जो पेंडिंग है मामला उसमें भी कुछ कर सकते हैं। ये इन्हें खौफ है, इस वजह से ये उन्हें लिंगर आउट कर रहे हैं। काजी साहब अपनी रिटायरमेंट से पहले उन्होंने एक जुडिशियल कमीशन का कमेटी का एक अजलास बुलाया है जो तकरीबन 1.5 माह उनकी रिटायरमेंट से पहले है। जुडिशियल कमीशन में उन्होंने नाम मांगे हैं, जो चीफ जस्टिस, तमाम चीफ जस्टिस हैं उनसे नाम मांगे। हाई कोर्ट्स में 35 से 40 सीटें खाली हैं, तमाम हाई कोर्ट्स में, लाहौर है, सिंध है, सरहद है, बलूचिस्तान है, उसमें 35 से 40 सीटें खाली हैं। और काजी साहब कि ये पसंद है, वो चाह रहे हैं, नून लीग की ये पसंद है, नून लीग भी चाह रहे हैं कि काजी साहब आपने होते हुए ये जो 35 से 40 जजेस हैं ये वो खुद लगा कर जाएं, और ऐसे लगा जो इनके अपने जैसे इनका माइंडसेट है ऐसे इन्हें जजेस चाहिए जो इनके साथ कोऑपरेट करें। ऐसे जजेस को ये लगाना चाहते हैं और नून लीग का ये प्लान है कि ये काम काजी साहब भी किया करें। लेकिन जो जुडिशियल कमीशन है उसमें ज़ाहिर पहले नाम आएंगे, फिर इसकी रिपोर्ट भी मांगेंगे, और ये भी हो सकता है कि जुडिशियल कमीशन जो है वो काजी साहब को रिफ्यूज कर दे, वो कह रहे हैं कि आप तो जा रहे हैं, ये जो नए आने वाले चीफ जस्टिस हैं ये उनके लिए छोड़ दें, वो अपॉइंट करेंगे। ये भी हो सकता है। और आगे एक और है जो 23 जजेस वाला ये कानून में तरमीम कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के 23 जजेस होने चाहिए, क्योंकि काजी साहब भी अकलियत में है। और काजी साहब की ये 100% कोशिश है कि वो जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट में, जो जस्टिस आएंगे वो भी अपनी पसंद के लाएं, क्योंकि वो अपनी अकलियत को अक्सरियत में बदलना चाहते हैं।
اس لیے کہ بعد میں ان کے جانے کے بعد وہ نون لیگ کو اکاموڈیٹ کریں. لیکن ججز ہوتے ہیں, انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہوتا ہے. یہ ان کی خام خیالی ہے کہ ایسا کر لیں گے. اگر ترمیم والا قانون آ جاتا ہے وہ سپریم کورٹ میں چیلنج ہو جائے گا. اس میں پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ہے وہ بھی تبدیل کر سکتے ہیں. اس میں بینچ بینر کا جو اختیار ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کو دے سکتے ہیں کہ یہ کمیٹی نہ بنائے جج بینچز, جیسا کہ ابھی قاضی صاحب کو اس میں ناکامی ہو رہی ہے, اس لیے یہ سارا پروسیس وہ چینج کر رہے ہیں. لیکن ناظرین, جو اصل گیم ہے, جو اصل گیم شروع ہوگی وہ 15 ستمبر سے بعد, جب تمام ججز آ جائیں گے اور تمام ججز اپنا کام شروع کر دیں گے, ان کی چھٹیاں ختم ہو جائیں گی, بڑے بڑے اور اہم کیسز لگیں گے, پھر سب کچھ عیاں ہو جائے گا. اور اس کے بعد ایک افسوسناک خبر ناظرین, اس ملک میں جو بھی بندہ ایمانداری سے, اونیسٹی سے, قانون اور آئین کے مطابق اپنی ڈیوٹی کرنا چاہے, گورنمنٹ اسے, یہ جو اوپر والے ہیں یہ اسے نہیں کرنے دیتے ڈیوٹی. یہ کہتے ہیں کہ ہماری مرضی کے مطابق چلو, قانون اور آئین کو چھوڑو, جیسا آج کل ہو رہا ہے پورے پاکستان میں. یہ ہو رہا ہے ناظرین. اس کی ایک مثال ہے جو اڈیالہ جیل میں ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ تھے ملک اکرم. ناظرین, انہوں نے چند ہفتے پہلے ٹرانسفر کر دیا تھا لاہور میں. عمران خان صاحب کے وہ ساتھ ڈیٹیل تھے. عمران خان صاحب نے ایک دو دفعہ ان کی تعریف بھی کر دی ہے. تو حکومت نے سوچا کہ یہ ملک اکرم صاحب ان کے سہولت کار ہے, یہ ان کو سہولتیں دیتے ہیں, یہ جیل ان کے لیے آسان بنا رہے ہیں, انہیں آسانیاں دے رہے ہیں. عمران خان کو جیل میں تکلیف نہیں ہوگی, وہ بالکل ایسے جیسے بنی گالا میں بیٹھا ہے. اسی وجہ سے, اور دوسری وجہ اس میں ہے کہ فیض حمید صاحب جنرل جو ہے DGIS صاحب کا, ان کی گرفتاری کی وجہ سے 9 مئی میں جو کیس بنا ہے اس میں بھی عمران خان صاحب کا ایک جو انہوں نے پہلے خبریں میڈیا میں یہ خبریں آ رہی ہیں, میں نے بھی رپورٹ کیا تھا آپ کو کہ جو نیٹ ورک ہے موجود ہے وہ پکڑے گئے ہیں, اس میں کچھ اور لوگ بھی گرفتار, اس میں خواتین لیڈیز وارڈن گرفتار ہوئی ہیں, کوئی کیمرہ چیک کرنے والا عملہ ہوا گرفتار, کچھ اور بھی لوگ گرفتار ہوئے ہیں. وہ سارا ایک سینیریو بنایا جا رہا تھا کہ عمران خان کا ایک نیٹ ورک ہے. اور اس میں ملک صاحب کی جو بیگم ہے وہ حاملہ ہے. ان کی جو صورتحال ہے وہ بڑی عجیب سی ہے. کچھ دن پہلے 3-4 نقاب پوش آدمی آئے, انہوں نے ملک اکرم کو اٹھا لیا گھر سے, اور ان کا پتہ نہیں چل رہا وہ کدھر ہے. ان کی بیگم نے ایک درخواست بھی دائر کی کہ ان کا پتہ ہی نہیں وہ کدھر ہے, کس تھانے میں ہے, کس ایجنسی کے پاس ہے, ان کا بالکل پتہ نہیں چل رہا. لیکن ججی صاحب نے 2 دن کا نوٹس ڈال دیا. اور جو افسوس کی بات ہے ناظرین کہ ان کی بیگم ایسی حالت میں ہے, ملک صاحب ان کے خامد کا پتہ نہیں چل رہا, اور جیل حکام کو اور حکومت کو چاہیے انہیں تسلی دے, ان کے سر پہ ہاتھ رکھے. جو ریاست ہوتی ہے کہ ماں کی طرح ہوتی ہے ناظرین, لیکن جیل حکام سے نوٹس ہے کہ گھر وہ خالی کر دے. وہ بھی اڈیالہ جیل میں ہے کہ 2 ماہ ہو گیا ٹرانسفر کو, ابھی آپ نے گھر کیوں نہیں خالی کیا. یہ انہیں تھریٹ کر رہے ہیں, انہیں تنگ کر رہے ہیں. وہ اس حالت میں کہاں جائے, یہ ریاست ان کا خیال کیسے رکھے. کیسی ماں ہے جو اپنے بچوں کو گھر سے باہر نکال رہی ہے. اور ایسا رویہ کیوں ہے جیل حکام کا؟ حکمران ان سے صرف اس لیے ایسا سلوک کر رہے ہیں, ان سے اپنی پسند کا بیان لیا جائے, اپنے پسند کا بیان لیا جائے, جہاں چاہے جیسے چاہے اسے استعمال کیا جائے. اسے وعدہ معاہدہ بنانے کی باتیں ہو رہی ہیں, یہ ساری میڈیا میں باتیں چل رہی ہیں. اتھینٹک ابھی تک کوئی بات نہیں آئی, لیکن یہ نشاندہی کر رہی ہے, یہ اس طرف چاہ رہی ہے. ان سے پسند کا بیان لینے کے لیے اسے ٹارچر کر رہے ہیں, اس کی بیگم کو. اسے یہ ذہنی ٹارچر ہے, اس کی حالت ایسی ہے, اسے ہمدردی کی ضرورت ہے, اسے رحم کی ضرورت ہے, لیکن یہ اس سے اذیت دے رہے ہیں, تنگ کر رہے ہیں. یہ ادارے ہمارے ہیں ناظرین, حکمران آتے جاتے رہیں گے, ادارے ہمارے ہیں, ہم اداروں کے ہیں, ادارے ہماری پہچان ہے, ادارے ہماری حفاظت کے لیے ہیں, ادارے ہمیں پروٹیکشن دیتے ہیں, ہمیں ان سے پیار ہے. لیکن خدا را یہ جو گورنمنٹ ہے یہ ان کو اپنے مفاد میں اداروں کو استعمال نہ کرے. اگلے ویلاگ تک مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد, پاک آرمی پائندہ باد.